بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، علماء کرام، پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی دور کے ابتدائی حالات میں، جبکہ صحابہ جو تھے چند گنے چنے صحابہ، وہ غربت، ناداری اور مفلس حال ان کا جو تھا، اس حالت میں شام سے اونٹوں کے ساتھ قافلے آئے مدینہ میں، جو ابو جہل کے تھے، اونٹوں کے سامان میں سامان جو تھا، سودا سلف جو تھا شام سے آیا ہوا، اور وہ ابو جہل کا تھا. یہ مکہ شریف میں داخل ہوا تو یہ مومنین جو تھے بیچارے غریب تھے، تو انہوں نے ظاہر ہے کہ آنکھوں سے اس ماں کی طرف دیکھا ہوگا، اور اندر سے کیا جذبات ان کے اندر آئے ہوں گے، کیونکہ وہ مال ان کے لیے نہیں تھا، وہ مال جو تھا ان کے دشمنوں کے لیے تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ تعالیٰ کا عجیب معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو عجیب جو ہے امتحان گاہ بنایا، اور اس کو سمجھنا اللہ جسے چاہے سمجھ دے دیتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے: رضینا بالقسمت جبارینا، لنا علم وللعدائنا مال، رضینا بالقسمت جبارینا، لنا علم ولعدائنا مال. اللہ نے، اللہ جل شانہ نے جو یہ تقسیم کی، اللہ نے جو یہ تقسیم کی، اس تقسیم پر ہم دل و جان سے راضی ہیں. اللہ نے جو تقسیم کی، اس تقسیم پر ہم دل و جان سے راضی ہیں. اور وہ تقسیم کیا ہے؟ کہ ہمیں
हमारे दुश्मनों को माल दिया और हमें इल्म दिया, हमने इसमें कोई मगार नहीं। क्या फरमाया? हमें इस पर कोई मलाल नहीं कि हमको इल्म दिया। समझते हो या अय्युहत्तुला, इस इल्म की कदर व मंजिलत अल्लाह ताला हमारे और तुम्हारे दिलों में आ जाए। अल्लाह करे कि इस इल्म की कदर व मंजिलत अल्लाह हमारे और आपके दिलों में ढाल दे। और इसकी दलील भी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पेश की, फरमाया इन्नल माल यफना व इन्नल इल्म यफना। जो दुश्मनों को माल दिया लेकिन याद रखो ये उनसे उनके पास नहीं रहने वाला है, फना होने वाला है, और जो हमको इल्म दिया और ये इल्म बाकी रहे जी। रजीना बिलकिस्मत जब्बारिफीना, तो इस ये जब दिल में ऐसी चीज आएगी तो मालूम हो जाएगा कि अल्लाह ताला ने इनाम किया है। ये सूरह फातिहा में आगे आता है अनामतालाइकुम, अल्लाह के प्यारे बंदे जिन पर उन्होंने इनाम किया तो वो इनाम नजर नहीं आता, उस इनाम की निशानियां नजर आती, वो इनाम नजर नहीं आता। जब आप लोग इल्म में दीन को और इल्म में इलाही को, इल्म में हक को, हक के जानने को जब उसकी कदर व मंजिलत दिलों में आएगी और उसको तरजीह दो दोगे, किस चीज पर? और चीजों पर, तो मालूम हो जाएगा कि अल्लाह का इनाम हो रहा। अगर उल्टा है, दिलों में कजी है और ये हाल नहीं है जिसकी अक्कासी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने की, तालिब इल्मों को गौर से सुनना चाहिए, गौर से सुनना चाहिए। हर एक हम में से तो हर एक को सुनना चाहिए और तालिब इल्मों को और ज्यादा गौर से सुनना चाहिए कि अगर इस इल्म की कदर व मंजिलत दिल में नहीं है और इस तकसीम पर राजी नहीं है, फिर अपने ईमान की फिक्र करनी, फिर बहुत बड़ा मसला है, मुश्किल है कि इसके अंदर जो है ईमान कवायद नहीं किया है। यहाँ तो ये ज़िमनन बात आई, मुझे असल में अर्ज करने का ये था, जब ये काफिला सात काफिले सबा काफिल जब मक्के में दाखिल हुए तो तभी तौर पर सहाबा में कुछ मलाल हुआ, अल्लाह ताला ने ये आयत भेजी वलकद आतैनाका सबअन मिनल मसान। अल्लाह ताला ने ये आयत भेजी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ये सहाबा जो है इन सात काफिलों की तरफ क्यों देखते हैं, हमने जो आपको दिया हमने आपको सबअ मसानी दिया। क्या दिया? वलकद आतैनाका सबअ मसानी वल कुरान अल अज़ीम, हमने आपको सबअ मसानी, सबअ मसानी सूरह फातिहा को कहती है, सबा के मैंने सात और मसानी दो दो, यानी जिसको उसकी मसानी कहने के बहुत सी वजूहात हैं। एक ये कि ये हर रकात में पढ़ा जाता है, हर रकात में मुकर्रर इसका तकरार होता है, और ये कि ये मक्के में भी दाखिल नाजिल हुई, मदीने में भी नाजिल हुई, सूरह फातिहा दो बार नाजिल हुई, इस माने करके भी इसको मसानी, मसानी अरबी में दो को कहते हैं, मसना मसना, तो इसलिए सबा कहते हैं सात को। तो सबा मसानी, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो लोग कवाफिल सबा की तरफ, इन लोगों के माल की तरफ देखते हैं, इससे आजम और बेहतर चीज हमने आपको दे दी है, वो हमने आपको सूरह फातिहा दी।
क्या दे दी। अल्लाह करे हमें ये खजाना नसीब हो, अल्लाह करे हमें इसकी कदर और इसकी हकीकत अल्लाह ताला हमको नसीब करे। लेकिन याद रखो, याद रखो, मन अरादा दफूल, मन अरादा दफूल इंद सुल्तान अजीम, जो दाखिल होना चाहता है, दाखिल होना चाहता है सुल्तान अजीम इस बारगाह में, अल्लाह जल्ला शानहु की इस बारगाह में जो कोई दाखिल होना चाहता, ये सूरह फातिहा में इस बारगाह की सैर कराई जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो इसमें सैर कराई जाती है। तो इस में मन अराद दखूल इंद सुल्तान लजीम वजब अलैहि अत्तहारा, पहले भी अर्ज किया गया, उसके लिए वाजिब है तहारत हासिल करना। क्या है? वरना वहां दाखला नहीं मिलेगा, वहां करप्शन नहीं चलता है, वहां सिफारिश नहीं चलती है। वहां दाखिल होने के लिए ये सूरह फातिहा वलकद आतैना का सबम मिनल मसानी, आप देखो इसका पस मंजर देखो और सहाबा का वो हाल देखो और सब क्या क्या पैगाम कुरान देना चाहता था। एक तरफ से मालों से भरा, यानी क्या कहते हैं इसको, इतने माल से भरे काफिले आ रहे हैं और उसके बरक्स मुसलमानों को सहाबा को कहा जा रहा है आपको इससे बेहतर चीज हमने अता की है, आप इधर की तरफ क्यों देखते हैं। वलकद आतैना का सबम मिनल मसानी, हमने आपको सबा मसानी वल कुरान अजीम, कुरान अजीम और उन सहाबा का भी क्या अल्लाह अल्लाह क्या ईमान था, क्या ईमान था। इन्नम المؤمنون اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, انما المؤمنون اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, مؤمن وہ ہوتے ہیں, مؤمن وہ ہوتے ہیں, یاد رکھو اے حافظ قرآن کے, قرآن کو صبح شام پڑھنے والوں مومنین کی صفت یاد رکھو اور یہ صفت دیکھو ہمارے اندر کس درجے کی ہے۔ انما المؤمنون, بے شک مومنین وہ ہیں, اذا ذکر اللہ, جب ذکر کیا جاتا ہے ان کے پاس اللہ کا, وجلت قلوبهم, ان کے دل پگھل جاتے ہیں, ان کے دل وجد میں آ جاتے ہیں۔ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, جب ان کے پاس اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہے تو ان کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے, ان کا ایمان بڑھتا ہے, گھٹتا نہیں ہے, وہ اس کو بوجھ نہیں سمجھتے, وہ اس کو ایک فارمیلٹی رسم نہیں سمجھتے, تلاوت کلام پاک کو رسم نہیں سمجھتے, رسمن نہیں پڑھتے۔ ہاں اس وعید سے بھی اپنے آپ کو ہمیشہ یہ وعید بھی یاتی علی الناس زمان, لوگوں پر ایک زمانہ آئے گا, لا یبقی من القرآن الا رسم, نہیں رہے گا قرآن میں سے مگر اس کے حروف, ولا یبقی من الاسلام الا اسم, اور نہیں رہے گا ایمان اسلام میں سے مگر اس کا نام۔ اللہ کرے کہ اللہ ہم سب کو اس سے بچائے, وہ زمانہ ہم نہ دیکھ پائیں جب قرآن کے ایک صرف حروف رہیں گے۔ تو مومنین کی صفت کیا فرمائیں, انما المؤمنون اذا ذکر اللہ, مومنین وہ ہیں, مومنین وہ ہیں جب ان کے پاس اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے وہ اللہ پر مذاق نہیں کرتے, وہ یہ نہیں کہتے اگر کوئی جوک کرنا ہے, کوئی مذاق کرنا ہے تو خدا کے بارے میں کرتے, انا للہ و انا الیہ راجعون, خدا کو کیا ہوا اس نے آج بارش برسائی, خدا کو کیا ہوا اس نے اس کو ایسا کیا اس کو ویسا کیا, نعوذ باللہ من ذلک, جیسے بہت سے لوگوں کا یہ مطلب عادت آ گئی ہے کہ اگر جو کبھی کرنا ہے تو اللہ کے بارے میں کرتے ہیں۔ نہیں, مومنین کی صفت یہ نہیں ہے, انما مومنون اذا ذکر اللہ, مومنین وہ ہیں جب اللہ کا ذکر ان کے پاس کیا جاتا ہے, وجلت قلوب, الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم, کیا مومنین کے یہ وہ وقت نہیں آیا کہ جب ان کے دل پگھل جائیں, اللہ کے خوف سے پگھل جائیں,
वईजा तुलियत अलैहिम आयातु ज़ादतहुम ईमाना, अपने आप को परखना चाहिए, अपने आप की जांच लेनी चाहिए, खुद अंदर अपने अंदर थर्मामीटर ढाल कर अपने ईमान का दर्जे हरारत